मैं अब उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर शौकत हयात साहब सबक डीन फैकल्टी अफाज डॉक्टर B.R. अम्बेडकर ओपन यूनिवर्सिटी से ख्वाहिश करता हूँ कि वो अपना मकाला पेश करे। आपका मौजू है राजा राजेश्वर राव असगर बहैसियत माहिर लिसानियात। असल में मुझसे खवी ने कहा था भाई सब उर्दू में बात करेंगे, ज़रा तेलुगु में भी आप तैयार कीजिए। तो फिर तेलुगु में हमने तैयार किया, पता चला कि यहाँ सिर्फ उर्दू ही बोलना है। हाँ तो ठीक है। माहिर लिसानियात है ना सर? नहीं नहीं मौजू आपका जनाब अनिल कामिनेनी साहब, डॉक्टर अवधेश रानी आपा, डॉक्टर मुस्तफ़ा कमाल, नाजिम अली, डॉक्टर अब्दुल खबी, डॉक्टर मोईद, नाजिमुद्दीन और हमारे भाई और दीगर जितने भी यहाँ हाज़रीन हैं सबको सलाम कहता हूँ। मैं हमेशा सोचता रहता था कि भाई यहाँ निज़ाम सरकार कुली कुतुब शाह की बहमनियों का दौर था, कुली कुतुब शाह और उसके बाद आसिफ जाही। यहाँ के जो ख़ानदान हैं वो उनकी जो तारीख़ है वो किस तरह से ये लोग देखते हैं, उसकी तदवीन अब तक हुई या नहीं। एक अच्छा मौका मिला, खवी ने मुझसे कहा भाई ऐसा है, तो फिर मैंने तलाश की। बहुत से चीज़ें रीख्ता.com में मिली, बाज़ मुझे आर्क्यूस में मिली, तो उनमें से मैंने कई चीज़ें जो मुझे पता नहीं था कि इससे पहले यहाँ तेलुगु का एक हुआ, तो पता होता तो उस वक्त आता, कोई बात नहीं। अब आसिफ जाही सल्तनत के जितने भी हुक्मरान थे मीर उस्मान अली ख़ान तक, उन्होंने हमेशा इल्म फ़न और शेर सुखन की क़दरदानी की और उसकी सरपरस्ती की। अब जहाँ तक दुमकोंडा समस्तान के वाली राजा राजेश्वर राव असगर हैं, तो वो बहुत ही खुश नसीब हैं। उन्होंने नवाब मीर महबूब अली ख़ान का दौर भी देखा और साथ में नवाब मीर उस्मान अली ख़ान का भी दौर देखा। मीर महबूब अली ख़ान की ताजपोशी और उसके बाद दिल्ली का सफ़र, लॉर्ड रिपन वाइसराय से को मिलना और वाइसराय के हिंद के आमद पर एक आलीशान दरबार का इनेकाद किया गया और इसी दौर में लॉर्ड डॉफरिन, ड्यूक ऑफ नाइट, मलके विक्टोरिया के फर्जन ने हैदराबाद का सफ़र किया। अब चलते हैं हम मुख्तसर करते हुए दुमकोंडा समस्तान के वाली के। वो एक अच्छे शायर अदीब के साथ साथ बहुत दिलचस्प बात यह है कि वो फ़न लग़त नवीसी से उनको काफ़ी दिलचस्पी थी, माहिर लिसान थे, लिंग्विस्टिक थे, फ़ारसी, अरबी, संस्कृत बहुत अच्छी तरह से जानते थे, तेलुगु उनकी मादरी ज़बान थी। एक अजीब इत्तेफाक है, एक हुक्मरान जिसकी मादरी ज़बान तेलुगु है लेकिन उसने इतना अच्छा काम किया है फ़ारसी में, अरबी में, फिर संस्कृत में, हिंदी में और यहाँ तक कि अंग्रेज़ी में भी उनका सब काम हुआ है। तो राजा राजन्ना बहादुर से लेकर कृष्णराम भूपाल और उसके बाद राजेश्वर राव, दरमियान में राजेश्वर राव असगर साहब आए, तो इनकी जुमला जागीरें थीं, 16 गांव और 32 मौज़ात पर मुश्तमिल थी और सालाना आमदनी 77,240 रुपये थे। मीर खान पेट तालुका इंदौल डिस्ट्रिक्ट मेदक से लेकर निज़ामाबाद के कोंडापुर तक इनका आता था। मैंने इनके सिर्फ 2 ऐसे तसानीफ़ हैं जो उसके बारे में मैं बताना चाहूँगा। एक है गुलज़ार दानिश, जिसमें उन्होंने पंदो नसीहत की बातें की और इसमें इस जानवरों के ज़रिए, परिंदों के ज़रिए वो अच्छे नसीहत के बातें वो सुनाते हैं। कहीं कहीं वज़ीर का किरदार है, कहीं बादशाह का है। असल में एक सवाल और जवाब एक ब्राह्मण से कोई करते हैं तो उसके जवाब को, सवाल और जवाब को उन्होंने नसीहत के तौर पर किस तरह से उन्होंने दिया है वो इसमें है। इसमें 14 अबवाब हैं, हर एक में हर एक की क्या क्या बातें हैं वो सब उसमें उसने किया है।
اور اس کے بعد جو اہم کتاب ان کا جو کارنامہ ہے وہ ہے ہندی اردو لغت، راجہ راجیشور راؤ صاحب، اس کو ڈاکٹر جمیل جالیوی نے پھر سے اس کو یہ کیا۔ اصل میں انہوں نے تدوین و تالیف کا آغاز نواب عماد الملک کے کہنے سے شروع کیا تھا، لیکن کسی وجہ سے ان کا انتقال ہو جاتا ہے جب تک یہ کتاب تیار، لغت تیار ہوتی ہے۔ اور ان کے فرزند نواب مہدی یار جنگ نے، جو اس وقت کے وزیر محکمہ سیاسیات تھے، وہ اس لغت کو انہی کو معاون کرتے ہیں۔ اچھا، جو لفظ ہیں اندراج، جو الف ہے، تلفظ کا خیال رکھا گیا۔ سنسکرت ہندی، راجیشور راؤ کی مادری زبان تیلنگی کی وجہ سے یہ سنسکرت اور ہندی بھی اچھی طرح جانتے تھے۔ اردو، فارسی اور عربی، سنسکرت اور ہندی، انگریزی میں بھی کافی عبور تھا۔ علم لغت اور علم لسان سے انہیں کافی دلچسپی تھی۔ اس لغت میں ادبی، علمی، تاریخی، مذہبی، سیاسی، معاشرتی، صحافتی کتب، رسائل کے تمام الفاظ کی حقیقت ظاہر کر کے ان کے کل معنی مفہوم بڑی تحقیق و تدوین کے ساتھ انہوں نے پیش کرنے کی کوشش کی، اور یہ کتاب، یہ لغت 1963 میں شائع ہوئی تھی۔ اب اس کے بعد چند الفاظ جو سنسکرت کے ہیں، زیادہ نہیں، 4-5 الفاظ۔ اس میں ایک ہے آ۔ سنسکرت اور ہندی حروف تہجی کا پہلا حرف ہے، جس کے معنی نہ، نہیں، نفی، مخالف، تھوڑا، چھوٹا۔ آتمجا بیٹی، دختر۔ آتم بودھ علم روح یا ذہن، علم ذات، خود شناسی۔ آتم بندھا رشتہ دار، اقارب، جسے تیلگو میں آتم بندھو کہتے ہیں۔ اپادھان تکیہ، بالیں۔ انیورت بے ضبط، بے روک اٹھاؤ۔ بادھا تکلیف، مصیبت، آفت، دکھ، بادھا۔ کرکلاس گرگٹ۔ مند بدھی، مندمتی، مورکھ، جاہل، احمق۔ مند بھاگ بدقسمتی، بد نصیبی۔ نروش بے اختیار، بے ہوش۔ یہ چند میں نے اس ہندی سنسکرت سے لیا ہے۔ اور مہابھارت جب چھپی تو اس وقت کے نواب آصف صابر انہوں نے جب ایک کتاب ان کے پاس پہنچی مہابھارت کی، تو ان سے کہا گیا کہ اس میں جو مفہوم ہے آپ کو پڑھائی، تو اس میں پہلے جیسے کہ وہ خدا کا ذکر ہوتا، حمد بھی تھا، بادشاہ کی تعریف میں لکھی بھی۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ بھائی اگر آپ چاہیں، سری گنیش ہائے نمہ، ہندو دھرم میں جو بھی اچھا کام کرتے ہیں تو وہ اکثر سری گنیش کے نام سے وہ شروع کرتے ہیں۔ سری گنیش ہائے نمہ مہابھارتا آدی پروم، آدی پرو سے وہ شروع کرتے ہیں، اور وہ اس میں وہ پورا کس طرح سے پانڈو راج اور اس کے بعد کورو راج اور اس کے بعد سناتن دھرم کی یہ سب چیزیں اس میں انہوں نے لکھا، ہر جگہ ہے۔ اور اس کو 1934 میں مکتب ابراہیمیہ حیدرآباد میں اس کو شائع کیا۔ تو یہ بات میں واضح کر دوں کہ نواب میر عثمان علی خان صاحب، عثمان علی خان کی ایما پر وہ گنیش نمہ اس کو انہوں نے اس میں پھر سے اندراج کیا۔ یہ ان کی رواداری، مذہبی رواداری تھی، اور کہ ان کو خواہ بدنام کیا گیا۔ اگر اس دیش کا، اس ملک کی تقسیم نہیں ہوتی اور پولیس ایکشن نہیں ہوتا، اس کی تاریخ کچھ الگ ہی ہوتی تھی۔ لیکن حالات ایسے ہیں کہ اب کچھ کر نہیں سکتے۔ تو میں انل صاحب آپ کو میں اپنا کارڈ دیتا ہوں، اور میں کچھ تجاویز لکھ کر آپ کو بھیجتا ہوں، تاکہ میں چاہتا ہوں کہ شاہد صاحب نہیں ہے نا، ابھی نہیں آئے، باہر ہیں، تو دو جملے تیلگو میں بول دیتا ہوں۔ جی میں چاہتا ہوں کہ جب ریاست تلنگانہ 25 سالہ جشن منائے،
उस हद तक ये जो हमारा प्रोजेक्ट है जिसमें हम सब शामिल होंगे वो उसको अच्छी तरह से मुकम्मल कर दें तो आने वाले नस्लों के लिए, सारी दुनिया के लिए एक बहुत ही अच्छा काम होगा। तो मैं मुबारकबाद देता हूँ अनिल कामिनी साहब को, शोभा कामिनी जी को। आपने बहुत ही अच्छा काम शुरू किया है। మీకు మా ఉర్దూ సోదరులు సోదరిమణుల తరపు నుంచి అభినందనలు తెలుపుతున్నాను. సుమధురము మధురము సుమధుర మధుర మాసమును ఇచ్చిన మీ కుటుంబానికి, మీ రాజ్యవంశానికి రాజరాజ నరేంద్రుడు, రాజకిషోరుడు, వందాలుడు, శ్రీ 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 మహారాజ రాజ మహేశ్వర గారికి జయ హో జయ హో జయ హో జయ హో. జయీ భవ విజయీ భవ.